HC 1024 486 मोहम्मद इमरान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी हजरत, जो है शुरू में तो कुछ अच्छे से नहीं समझ में आ रहा था। जी अल्हम्दुलिल्लाह अब आ रहा है अच्छे से। तो मोटी मोटी सी बातें, अरकान है, मुर्तबिया के साथ अरकान, इसी तरह से वो उसमें जो है ये तहलील तस्कीन का मसला, और ये तहरीकात सित्ता भी समझ में आ रही हैं। मशीनी तहरीकें हैं, केमियावी तहरीकें हैं। इसको अगर बताएं तो मशीनी तहरीक, आसाबी उजलाती, और जी उजलाती गुद्दी और गुद्दी आसाबी, ये मशीनी माशाल्लाह। तहरीकें हैं। जी और जी जो कीमियावी तहरीक है, जी तो आसाबी गुद्दी और गुद्दी उजलाती, उजलाती आसाबी। जी तो ये समझ में आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और अब के जो आपके दो चार असबाब पिछले हैं, तो जी। ये काफ़ी अच्छे से समझ में आए हैं। तो बहुत अच्छा। आप जो जितना जो उससे समझ में आ रहा है, जो उस्ताद साहब भेज रहे हैं, उससे आपकी जो आपने पढ़ाया है दो पिछले असबाब दो चार, तो ये बहुत बेहतर तरीके से आपने समझाया है। थोड़ा सा और ये मिसालों से समझाया तो और बेहतर रहेगा। बस इतना। चलिए इंशाल्लाह मजीद कोशिश की जाएगी। ठीक है, जजाकल्लाह। और कुछ फरमाना चाहेंगे? बस बहुत अच्छा, माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है, और बहुत अच्छी तरतीब चल रही है। बस अल्लाह चलिए करा और दुआ बेहतर। करिए बाज़ाब्ता अच्छी तरह से इख्तिताम हो इसका। जी इंशाल्लाह बिल्कुल दुआ है। और आप लोग बस, आपकी मेहनत जो है रंग ला रही है, हम लोग समझ रहे हैं। वरना बड़ा मुश्किल लग रहा था, लेकिन आपने इस तरह इसको आसान बना दिया है। तो अब जो है पढ़ते ही बड़ा अच्छा लग रहा है। और जो है बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि हम लोग समझ रहे थे बड़ा मुश्किल होगा, समझ नहीं पाएंगे, अच्छा अच्छा। लेकिन माशाल्लाह जो है। जी जी जी। बस यही कहना है हजरत। ठीक है, जजाकल्लाह जजाकल्लाह। सैयद शाह साहब, सैयद सैयद शाह साहब अपना माइक अनम्यूट कीजिए। शाह रजी अहमद साहब, सैयद शाह रजी अहमद साहब। जी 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 हजरत। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी फरमाइए हजरत। सलाम वरहमतुल्लाह। अभी मैं मदरसे से आ रहा हूँ, निगरानी होती है ना 9:45 तक। आपने ये रोल नंबर अपना डाल रखा है HC 1024, इसके बाद कुछ नहीं डाला है आपने? इसमें ऐसे ही लिखा हुआ था 1HT फर्स्ट, ऐसा कुछ लिखा हुआ था। चलिए देख लीजिएगा, वैसे ये नंबर नहीं है, वो गलती से आपके कुछ और पहुंच गया होगा। खैर। जी क्या कारगुजारी पेश फरमाना चाहेंगे आप? वो तो समझ में आ गया हजरत, आसाब और उजलात और वो गुदी का जो ताल्लुक है, जी वो अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ गया। यानी आसाबी उजलाती और उजलाती आसाबी, जी उजलाती गुदी और गुदी उजलाती, गुदी आसाबी और आसाबी गुदी। जी। ये समझ में आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने ये सवाल मुतलकन, आपने जो कल मैं सवाल तमाम जी। शुरका से मुतलकन कर रहा हूँ। ये एक सबक के मुतालिक नहीं है, बल्कि मुतलकन भी कारगुजारी पेश फरमाएं कि बकिया असबाक समझ में आए या नहीं आए। बकिया सबक तो हजरत कई मरतबा ऐसा हुआ कि असल में मैं मदरसे में पढ़ाता हूँ, सारी क्लास की हमारी निगरानी होती है 9 बजे से 9:45 तक। जी जी उसमें मैं निगरानी में जाता हूँ, तो ये आपके साथ कनेक्ट होकर के बहुत सारी चीज़ें सुनता हूँ, लेकिन किताब नहीं रख पाता हूँ मैं अपने पास। तो इससे पहले जो गुफ्तगू हुई है, बहुत सारी चीज़ें समझ में आई और बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आई। अच्छा अच्छा, चलिए तो कोशिश मुताला करिए करने की कोशिश किताब, करता हूँ, क्योंकि असल किताब रखें। जी जी में हजरत मसला ऐसा है कि बहुत शौक से मैं जुड़ा भी हूँ और समझने की कोशिश भी करता हूँ। किताब भी सबकी प्रिंट भी मैं निकाल करके रखा हुआ हूँ। जी। और हमारे यहाँ के एक उस्ताद और जुड़े हुए हैं, तो हम दोनों आपस में तबादले ख्याल भी करते हैं इस सिलसिले में। कल जो आपने समझाया, ये जो तरतीब आपने समझाई थी कल, ये तो बहुत अच्छे से रात ही समझ में आ गई थी। चलिए अल्लाह ताला मजीद समझने की तौफीक अता फरमाए। ठीक है, आमीन आमीन। जी। जज़ाकल्लाह। HC 1024, HC 1024 480 मोहम्मद आकिल साहब।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। جی خیریت سے ہیں؟ अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं, फरमाइए हजरत। جی الحمدللہ، گرتے پڑتے کوشش چل رہی ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ کہتے آ بھی رہا ہے کچھ سمجھ میں، الحمدللہ۔ मजीद कुछ कहना चाहेंगे इस बात के मुतालिक, समझाने के मुतालिक? نہیں الحمدللہ ابھی تو صحیح چل رہا ہے، اور کچھ ہوگا سوال تو انشاءاللہ عرض کر دوں گا انشاءاللہ تعالی۔ ठीक है, इंशाल्लाह, जजाकल्लाह। السلام علیکم۔ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। HC 1024-506, मोहम्मद इदरीस साहब, यूपी। मोहम्मद इदरीस साहब। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। حضرت خیریت سے ہیں؟ जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। آپ کی طرف سے اٹھایا گیا یہ قدم انتہائی قابل تعریف ہے، بہت ہی اچھا ہے۔ अल्लाह آج اس فن کی جو ہے بہت زیادہ ضرورت تھی، जी। اور ہونا بھی چاہیے تھا۔ آپ نے اس طرف توجہ دھیان دیا، یہ بہت بڑی آپ کی قربانی ہے، بہت بڑی جو ہے امت کی سوچ ہے، درد ہے آپ کا۔ اور کہا جائے تو یہ آپ نے جو ہے کوزے میں دریا جمع کر دیا، बस کوزے ये میں लोगों دریا की کو پیش दुआओं की کر دیا۔ बरकत है, और جی कुछ नहीं جی، कहा जा सकता। اور اتنی بڑی بڑی کتابوں کو جو ہے آپ نے اصل جڑ اور کلیات میں ترتیب دیا ہے کہ تمام باتیں الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی محنت اور دعاؤں سے سمجھ میں آ رہی ہیں اور سمجھ رہے ہیں، اور شروع سے جڑے ہوئے ہیں۔ चलिए, अल्लाह जज़ाय खैर दे आपको। آمین۔ मुफ्ती हामिद साहब, मुफ्ती हामिद साहब, अर्ज फरमाना चाहेंगे आप? मुफ्ती मोहम्मद हामिद साहब। جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। الحمدللہ جو کچھ اب تک پڑھا ہے اکثر سمجھ لیا ہے۔ پچھلے 3 4 دن سے جو ہے ملا یعنی دن میں وقت نہیں مل رہا پڑھنے کا، تو پچھلے 3 4 دن کا سبق تو نہیں سمجھا ہوں، ورنہ سارا ہی الحمدللہ ذہن میں بیٹھ گیا ہے۔ 3 4 دن سے کچھ مشغولیات کی وجہ سے، کچھ ادھر ادھر جانے کی وجہ سے وقت نہیں مل پا رہا دن میں۔ HC 1024-536, C 1024-536, मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब। अपना माइक अनम्यूट कीजिए हजरत मोहम्मद कलीमुद्दीन साहब, HC 1024-536। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। اور خیریت سے حضرت؟ जी अल्लाह का फजल है, आपकी दुआ है। الحمدللہ، اللہ کا بڑا احسان ہے۔ آپ کے نظام میں جڑنے کی اللہ نے توفیق دی، بڑی خواہش تھی پہلے سے، اور جڑنے کے بعد سے الحمدللہ کافی فائدہ ہو رہا ہے۔ اور اسباق شروع نہیں ہوئے تو اس سے پہلے ہی سے مولانا مسلم صاحب کے ساتھ تکرار میں میں بھی جڑا ہوا تھا الحمدللہ۔ اور آپ جو بھی اسباق بھیجتے ہیں PDF کی شکل میں، اس کو میں نے اپنی ڈائری بنایا، اس ڈائری میں سب کو میں نوٹ بھی کر رہا ہوں، اور کچھ کا پرنٹ بھی نکالا ہے، اور مطالعہ بھی کرتا ہوں، اور آپ کے جو ابھی اسباق چل رہے ہیں اس کو سننے کا بھی وقت جیسا ملتا ہے کوشش کرتا ہوں، اور الحمدللہ بہت فائدہ ہو رہا ہے۔ اور آپ کے سمجھانے کا انداز بہت ہی نرالا، بہت اچھا ہے ماشاءاللہ، بہت جامع
انداز سے آپ سمجھاتے ہیں، اسباق سمجھ میں بھی آ رہے ہیں، اور چونکہ میں مدرسہ بھی چلاتا ہوں، بہت سارے مصروفیات کی وجہ سے کل ایک جگہ پروگرام میں گیا تھا، اس لیے آپ کل درس میں نہیں شریک ہو سکا۔ ایسے پیچھے کے سارے اسباق الحمدللہ سمجھ میں آ رہے ہیں۔ ایک تھوڑا خلاصہ میں آپ کو پیش کر رہا ہوں، کیسا میں سمجھ رہا ہوں، آپ تھوڑا غور کریں گے۔ جی بالکل پیش فرمائیں۔ میں پہلے بھی بھیجا تھا، یہ انسانی جسم کا وجود جو ہے، اس کے چار کیفیات ہیں، اس کو ارکان بھی کہتے ہیں: پانی، مٹی، آگ، ہوا۔ جی اسی سے انسان وجود میں آیا ہے، اور انسانی جسم کو جو پورے کنٹرول کر رہے ہیں، چلا رہے ہیں، وہ تین اعضائے رئیسہ ہیں۔ جی ان میں سے ایک دماغ ہے، دل ہے، اور جگر ہے۔ جی یہ تین اعضائے رئیسہ ہی پورے جسم کو مین پاور کے حیثیت سے یہ ہیں، اور ان کے ساتھ تین مرکزی نظام ہیں، جیسے اعصابی نظام، اس کا تعلق دماغ سے ہے، جی عضلاتی نظام، اس کا تعلق دل سے ہے، جی اور غدی نظام، اس کا تعلق جگر سے ہے۔ جی تو ان تین مرکزی نظام ہیں جو تین اعضائے رئیسہ کے ماتحت پورے جسم میں یہ کام کر رہے جی ہیں۔ اب اس کا اعصابی نظام، اس کا کام یہ ہے کہ انسان کے اندر جو احساس اور ادراک کا کام ہوتا ہے، جی یہ بالکل اعصابی نظام اس کام کو انجام دیتا ہے۔ اور گدی نظام، یہ جو ہے انسان کے جسم میں تغذیہ و تصفیہ وغیرہ کا نظام اس کے ذریعے سے چلتا ہے، اور بدل ما تحلل کا کام بھی دیتا ہے، جی یعنی جہاں جس چیز کی ضرورت ہو، غذا کی یا جو بھی، یہ گدی نظام اس کو پورا کرتا ہے۔ جی جی اور تیسرا جو مرکزی نظام ہے، عضلاتی نظام، اس کے ذریعے سے انسان حرکت کرتا ہے، چلنا جی پھرنا پکڑنا، یہ سب حرکت کرتا ہے۔ ان کو اعضائے رئیسہ کہا جاتا ہے، اور ان کے تابع اور کچھ اعضاء ہیں جو مرکب اعضاء ہیں، جی ان کو اعضائے رئیسہ اور مفرد اعضاء بھی کہا جاتا ہے۔ جی اور ان کے علاوہ جو اعضاء ہیں ان کو مرکب اعضاء اور اعضائے شریفہ بھی کہا جاتا ہے، جیسے جی جی معدہ بالکل۔ ہے، مثانہ ہے، پھیپڑا، کنال ہے۔ یہ آپ نے خلاصتاً اب اور تک سمجھا، یہ وہی پیش فرمایا۔ جی جی، چلیے ماشاء اللہ اس بہت کے اچھا علاوہ سمجھا۔ اور بھی ابھی جو اسباب چل رہے ہیں جی وہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن کل میں تھوڑا شریک نہیں ہو سکا، تو وہ جو مشینی تحریکیں ہیں، تحریکات، جیسے مشینی تین تحریک اور کیمیاوی تین تحریک، یہ چھ آپ ابھی سبق لے کے چل رہے ہیں، اس میں تھوڑا میں اور غور کروں گا، مطالعہ کروں گا، ابھی تو صحیح سے نہیں دیکھ سکا ہوں انشاءاللہ، چلیں لیکن بڑا انشاءاللہ کل فائدہ تک، ہو رہا ہے اس کل سے۔ تک وقت ہے مزید تحریک تحلیل تسکین کا بقیہ سبق ہے وہ کل ہوگا انشاءاللہ۔ جب تک آپ حضرات گزشتہ 2 3 لیکچر جو مذاکرات مجلس کی ریکارڈنگ ہے وہ ضرور سماعت فرمانے کی کوشش فرمائیں، ٹھیک ہے؟ آپ سے اگر بات کرنا چاہیں حضرت تو کبھی واٹس اس ایپ کال وقت کر بات لیجیے کرنا گا آپ، مناسب ہوگا؟ واٹس ایپ کال کر لیجیے گا اگر کوئی ذاتی مسئلہ ہو، اگر اسباق سے متعلق ہو تو ابھی پیش فرما دیں۔ اسباق سے یا ہٹ کے بھی کچھ، جیسے اپنا ذاتی مسئلہ ہو۔ ذاتی مسئلہ ہو تو پرسنل پر رابطہ کریں، ٹھیک ہے؟ اچھا، وہ انسجہ کے بارے میں جی جو ہم کھاتے ہیں، جو چیزیں وہ بتائے تھے، اخلاط بنتے ہیں نا، جی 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 اخلاط سے پھر جیسے سیل بنتے ہیں، پھر ٹیشوز بنتے ہیں، جی اعصابی ٹیشوز بنتے ہیں، گدی اور جزراتی ٹیشوز بنتے ہیں۔ تو سیل سے ایک ٹیشوز جو بنتے ہیں، جی وہ جیسے اعصابی ٹیشو بنتے ہیں، تو اس کی مطلب کوئی شکل ہوتی ہے، کیا ہوتی جی جی شکلیں چاروں خلیات اور ٹیشوز کی الگ الگ ہیں، لیکن ان شکلوں میں ہم کو نہیں جانا ہے۔ شکلوں حالانکہ وہ اضافی طور پر آپ سمجھ سکتے ہیں، لیکن فی الحال شکلوں میں نہیں جانا ہے، بلکہ ہم کو صرف نظام پر غور کرنا ہے اور نظام کو سمجھنا ہے، کیونکہ جو ہم نصاب اور طب پڑھ رہے ہیں یہ
ہماری طب تقلید پر قائم ہے، اس لیے ہم کو نساء شکلوں میں فی الحال نہیں جانا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ پریکٹیکل سیشن اس کے اندر نہیں ہے، بلکہ صرف تھیوری اور تقریری طور پر گفتگو کی جا رہی ہے، لیکن نصاب زیادہ سے زیادہ سمجھنے کی کوشش کریں جس میں نظام وغیرہ بتائے گئے ہیں۔ انسجہ کس کو کہتے ہیں؟ انسجہ نتیجہ ٹیشوز کو ہی کہتے ہیں، جس طرح سیل کو خلیات کہتے ہیں، اسی طرح ٹیشوز کو انسجہ کہتے ہیں، ہوں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. چلیے، جزاک اللہ۔ ایم ڈی نعیم اختر صاحب، ایم ڈی نعیم اختر صاحب، مائک انمیوٹ کیجیے گا، ایم ڈی نعیم اختر صاحب۔ تمام حضرات ہینڈ ریز فرما لیں، مجھے نہیں لگتا کہ اب کوئی بندہ باقی رہ گیا ہے۔ تمام حضرات ہینڈ ریز فرما لیں جن حضرات نے کارگزاری پیش فرما دی ہے، تاکہ ایک اور کلیئر ہو جائے کہ کون کون شرکا باقی رہ گئے ہیں سوال کرنے کے لیے، وہ کارگزاری پیش فرمانے کے لیے۔ ہمارے کلاس مانیٹر مولانا محمد مسلم صاحب، مائک انمیوٹ کیجیے گا، مولانا محمد مسلم صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام جی ورحمۃ حضرت والا، اللہ۔ جی خیر عافیت سے حضرت والا۔ اللہ کا فضل ہے، آپ کی دعا ہے۔ اللہ کا فضل ہے، آپ کی دعا ہے۔ جی سردی زیادہ ہو رہی ہے، کپڑا کا اہتمام کرنا چاہیے، اس لیے میں کیا کرتا ہوں۔ جی حضرت والا، یہ ماشاء اللہ جب آپ کا ہم نے اس میں داخلہ لیا تو رغبت اس میں شامل تھی۔ اس سے پہلے کچھ لوگوں نے بھی ہمیں اس کی ہدایت کی یا انہوں نے رہنمائی کی کہ آپ کو جو ہے طب سیکھنا چاہیے۔ جی تو کچھ افراد کے کہنے سننے سے ہمارا دل میں بھی مطلب کا آیا کہ ہم بھی کورس سیکھیں، لیکن کیا کہتے ہیں اس کو، اتفاق سے ایسا ہوا آپ کا کشکول اردو پہ ماشاء اللہ ایپ دیکھا، اس میں اشتہار دیکھا تو اس سے جی شرکت ہوئی۔ لیکن اس دوران ہم کہیں گئے ہوئے تھے، اور پھر 4-5 تاریخ میں غالباً اسباق میں شرکت بھی کی اور اسباق دیکھتے رہے، اور ماشاءاللہ کافی یعنی شروع سے اب تک جو ہے جو بھی کچھ اسباق وغیرہ آ رہے ہیں ویڈیو آڈیو کی شکل میں ہو یا پی ڈی ایف کی شکل میں، وہ سارے اسباق ماشاءاللہ اثر نو یعنی جو ہے شروع سے لے کر آخر تک سمجھ میں آ رہے ہیں۔ کہیں اگر کنفیوژن ہوتی ہے یا کوئی مشکل مرحلہ آتا ہے تو وہ آپ سے ڈسکس ہو جاتی ہے، ساتھیوں سے ماشاءاللہ جو ہے ڈسکس ہو جاتی ہے۔ اور تکرار کو میں نے یہ اسی لیے تشکیل دیا تھا کہ کیونکہ یہ فن طب ایک یہ گہرا عمیق علم ہے، اس کو بغیر تکرار کے، بغیر مذاکرے کے یاد کرنا، محفوظ کرنا یہ بہت ہی مشکل بلکہ ناممکن ہے۔ تو اسی وجہ سے بالکل میں نے تکرار گروپ تشکیل دیا، اور ماشاءاللہ تقریباً 17-18 لوگ یا 19-20 تک بھی جو ہے جڑ پائے تھے، ماشاءاللہ بھی موجود ہیں، مستقل حاضر ہیں۔ اور میں بھی الحمدللہ جب سے میرا تکرار گروپ تشکیل دیا تھا اس وقت سے لے کے اب تک تقریباً 2 مہینے سے جو ہے اوپر ہو چکے ہیں، ماشاءاللہ اب تک میں حاضر ہوں، کبھی میں نے ناغہ نہیں کی، بلا ناغہ میں حاضر ہو رہا ہوں اللہ الحمدللہ۔ تعالیٰ قبول چاہے میں فرمائے آپ اللہ کی تعالیٰ شرکت کو، قبول کوشش کو۔ فرمائے آپ کی شرکت کو، کوشش کو۔ جی حضرت والا، ماشاءاللہ جو ہے ساری چیز سمجھ میں آ رہی ہے، اور آپ کا پڑھانے کا انداز، سمجھانے کا انداز، آپ کی محبت، تراحم، آپ کا ساتھیوں سے اکرام کے ساتھ پیش آنا، پھر ان کے سوالوں کو سراہنا اور بلکہ اس سے خوش ہونا، یہ ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے، طبیعت خوش ہوتی ہے۔ چلیے، جی جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ HC1024-524 محمد جنید صاحب، بھائی محمد جنید صاحب۔
HC 1024 524 محمد جنید صاحب. جی حضرت، فرمائے فرمائے. محمد جنید صاحب، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. کچھ عرض فرمانا چاہیں گے؟ بھائی محمد جنید صاحب، آپ کی آواز ہماری طرف نہیں آ رہی ہے. جی پتہ نہیں آواز میں کیا ایشو ہے. جی جی فرمائے. جی آپ نے سنی یہ بات؟ نہیں، کچھ نہیں سنی ابھی، آپ کی صرف یہی آواز آئی. اچھا اچھا. جی الحمدللہ میں ابھی جوائن میں نے کیا. مجھے دن بدن ایک شداد فیلنگ ہے کہ پختگی آنے لگی ہے. مائک منہ سے تھوڑا سا دور کیجیے، بہت زیادہ قریب ہونے کی وجہ سے آواز ویکیوم ہو رہی ہے. اچھا مجھے الحمدللہ اچھی فیلنگ ہے. جی پختگی آنے لگی ہے، چیزوں کی سمجھ بھی آنے لگی ہے اور ایک جذبہ بھی پیدا ہوا ہے. الحمدللہ مجھے بہت اللہ فائدہ ہوا. تعالیٰ جذبے کو قائم و دائم رکھیں. آمین. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرہ. میں دوبارہ سے اپنے شریک درس مولانا مسلم صاحب سے ادب درخواست کرتا ہوں، بلکہ ایک رخصت دیتا ہوں کہ کلاس کے تمام شرکاء کی طرف سے فرمانا چاہیں گے یا کوئی مشورہ دینا چاہیں گے؟ حضرت آواز نہیں آ پائی آپ کی صاف، دوبارہ ارشاد فرمائیے. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ آپ بحیثیت کلاس مانیٹر تمام شرکاء کی طرف سے کچھ فرمانا چاہیں گے؟ جی حضرت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی ہم شرکاء ہیں، میں سب کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہم سب کی بات رکھ کر اور اپنے اصول اور شرائط سے ہٹ کر، جیسا کہ آپ نے اشتہار میں آپ نے بیان کیا تھا کہ PDF اور آڈیو کی شکل میں اسباق آئیں گے. حالانکہ آپ نے یہ آسانی کے لیے کیا تھا، لیکن ہمیں یہ مشکل لگا تو ہم نے آپ سے درخواست کی، اور آپ کی علالت میں ہم آپ کے علالت سے بے خبر تھے، جس کی وجہ سے آپ کو برا بھلا بھی کہا گیا. ماشاءاللہ آپ نے بھی اس سے معافی مانگی اور ہم لوگوں نے بھی معاف کیا، اور ہم نے بھی آپ سے معافی چاہی، اور اب ماشاءاللہ آپ نے معاف کیا. تو اس کے بعد میں ماشاءاللہ آپ مستقل آ رہے ہیں، تو میں سب کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے وقت دیا، اور جب سے حاضر ہو رہے مستقل حاضر ہے ماشاءاللہ. اور اس کی وجہ سے جو کچھ لوگ مایوس ہو چکے تھے ان کی مایوسی الحمدللہ دور ہو چکی ہے، اور جو لوگ مایوس ہونا جا رہے تھے ان کو مایوسی سے ختم ہو کر ان کے اندر استقامت آ گئی ہے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ یہ ساتھی جو اس میں جتنے بھی شریک ہیں، ہم سب حضرات، وہ اس علم کو لے کر آپ سے انشاءاللہ اس علم کا امت کو فائدہ ضرور پہنچائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. جی حضرت اس کے ساتھ ساتھ میں بس یہی ہے کہ جتنے بھی اسباق آئیں ساتھیوں کی ماشاءاللہ جیسے رعایت ہو رہی، کیونکہ مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ ساتھیوں کی رعایت زیادہ فرماتے ہیں بنسبت اپنی علالت اور اپنے مشغولیات اور مصروفیات کو چھوڑ کر بھی آپ بھی پھر بھی مستقل سبق میں حاضر ہو رہے ہیں اور مذاکرات مجلس میں شرکت فرما رہے ہیں. حضرت تو جہاں بھی کوئی اشکال ہو تو کوئی بھی ساتھی، میں اپنے ساتھیوں سے بھی عرض کرتا ہوں، کوئی بھی ساتھی یہ نہ سمجھے کہ معلم صاحب کوئی بہت بڑے وہ ہیں یا ایسے ہیں. یعنی معلم جو استاد ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ شفیق ہوتا ہے. استاد کا معنی ہی شفیق کے ہیں، اور اگر استاد شفیق نہ ہو تو وہ سمجھو
भाई किस तरह हम अपना हक उनसे वसूल कर पाएंगे, कि किस तरह अपना स्वाद उनसे कर पाएंगे। तो लिहाजा उस्ताद का शफीक होना ही तलबा के लिए, स्टूडेंट के लिए ज्यादा मुफीद होता है, और ज्यादा इस्तिफादा हासिल करने के एतबार से ज्यादा अच्छा और उम्दा होता है। तो लिहाजा मैं सभी अपने साथियों से दरख्वास्त करता हूँ कि सभी साथी जो भी कोई इश्काल हो, कोई भी एतराज हो, वो बेझिझक और बिला धड़क होकर सवाल करे, चाहे गलत क्यों ना हो। कल मैं हजरत से एक बात अर्ज करना चाह रहा था, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी, लेकिन फिर मैंने अर्ज कर दिया कि हजरत मेरे कीमियावी और मशीनी तहरीकें मेरी समझ में नहीं आ रही। और हजरत ने उसका जो है तसल्ली बख्श जवाब भी दिया। हालांकि मेरे जब भी समझ में नहीं आया, उसके बाद मैंने हजरत से पनसनल पे राब्ता किया, तकरीबन आध पौन घंटा हजरत से मैंने जो है गुफ्तगू की, और हजरत ने मुझे बार बार समझाया। जितनी मरतबा मैंने सवाल किया, 4-5 मरतबा, हजरत ने हर मरतबा इसी तरह जवाब दिया जिस तरीके से पहली मरतबा, यानी कि कॉल करके कोई सवाल करता है, यानी हर मरतबा इसी तरह जवाब मिलता रहा। तो इससे जो है मालूम हो कि हजरत माशाल्लाह हमें पढ़ाने में जो है मुखलिस भी हैं, और चाह रहे हैं कि अपने अपने उलूम को ज्यादा से ज्यादा हमारे अंदर उतार दें, और यानी कि हम तक पहुंचा दें। तो लिहाजा मैं सभी हजरात से, सभी अपने शुरका से, शरीक दरस से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि कोई भी सवाल हो, कैसा भी सवाल हो सबक के एतबार से, तो वो सवाल बिला झिझक करें, चाहे समझ में आवे ना आवे। ये ना समझे कि दूसरे लोग क्या कहेंगे। नहीं भाई, हम जो है शागिर्द बने हैं, या हमने तलम्मुस, शर्फ तलम्मुस जो हासिल किया वो इसीलिए किया कि कोई सवाल करे और सवाल के बाद उसका जवाब पाएं। तो इसी में फायदा, और इसी में हम सब की कामयाबी है। और अगर कोई बात मैं कहने से रह गया हूं तो माफी चाहता हूं। साथियों की तरफ से अर्ज करने से कोई साथी मुझे बता दे, इंशाल्लाह मैं, अगर कोई कोई बात हो, आपकी बात उस्ताद तक नहीं पहुंच रही, या किसी वजह से उस्ताद ने फोन नहीं उठाया, या आप बात तो उस्ताद से पर जो है कह नहीं सकते, तो मेरे पर्सनल नंबर पर आप तक कीजिए। तकरार ग्रुप में मेरा नंबर है, तो इंशाल्लाह वो बात भी उस्ताद तक पहुंच जाएगी। और उस्ताद का मेरा कोई इतना वो नहीं है कि ये तो बहुत दूर है, मैं ना मैं नहीं जानता हूँ, ना ना मुझे उस्ताद जानते हैं। शक्लों से भी हम दोनों नावाकिफ हैं, और हमारा कोई नहीं। उस्ताद ने मुझे क्लास मॉनिटर बनाया है, मुझे मालूम नहीं किस वजह से बनाया है, बल्कि मैं तो अपनी अहलिया से ये पूछ रहा था, पता नहीं किस वजह से मॉनिटर बनाया मुझे क्लास। मेरे अंदर तो इसकी सलाहियत और जो है खुसूसियात भी नहीं है, लियाकत भी नहीं है। लेकिन जब उस्ताद मुअल्लिम साहब ने मुझे ये ओहदा दे दिया, तो मैं चाहता हूँ कि इस ओहदा का ज्यादा ज्यादा फायदा उठाकर साथियों को इस्तिफादा हासिल करने का मौका ज्यादा से ज्यादा फराहम करूँ। तो लिहाजा कोई भी अगर बात समझ में नहीं आ रही, तो वो उस्ताद अगर उस वक्त मौजूद नहीं है या फोन नहीं उठा पा रहे हैं, तो मुझसे रब्ता कीजिए, इंशाल्लाह वो बात आपकी आपकी नोट कर ली जाएगी, और किसी वक्त निकाल कर वो आप तक इंशाल्लाह उस्ताद तक पहुंचा दी जाएगी। जज़ाकल्लाहु खैरा। जज़ाकल्लाहु खैरा। मैं भी बायसे क्लास मॉनिटर होने के मौला मुस्लिम साहब का अपनी तरफ से भी और तमाम शुरका दर्स की तरफ से भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि हज़रत ने कहने से ज़्यादा और कहने से पहले अपना हक अदा कर दिया। जबकि मैंने काफ़ी दिनों के बाद बताया हज़रत को कि मैंने आपको क्लास मॉनिटर का ओहदा दे दिया है, या इदारे ने आपको मुंतखब किया क्लास मॉनिटर के लिए। तो अल्लाह ताला हज़रत की मेहनतों और काविशों को कबूल फरमाए, और हम सब के लिए मज़ीद आसानियाँ पैदा फरमाए। तमाम शुरका का म्यूट लॉक हटा रहा हूँ। अगर कोई बंदा या कोई शरीक दर्स कारगुजारी पेश फरमाने से रह गया है, तो वो बराए मेहरबानी के साथ फर्दन फर्दन अपना माइक अनम्यूट करके कारगुजारी पेश फरमा दें, या अगर कोई और बात कहना चाह रहे हैं तो वो भी पेश फरमाएं। जज़ाकल्लाहु अस्सलाम खैर। वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अरे हजरत, हमारा तो नंबर ही नहीं आया। इसीलिए मैंने कहा था कि असल में बहुत से साथियों जी ने हैंड रेज नहीं किया था, इसलिए वो रह गए होंगे। आप फरमाएं फरमाएं। नहीं, हम ये समझ रहे हैं जो हैंड उठा रहे हैं वो हो चुके हैं, वो लोग हैं। जी जी, जो हो चुके हैं उन्होंने उनसे ही दरख्वास्त की गई थी कि अपने अपने हैंड रेज फरमा लें। जी चलें, कोई मसला नहीं है कभी। जी मैं इसकी बहुत दिनों से तलाश में था इसकी, कि ऐसा कोई कोर्स मिल जाए। मैंने मुजफ्फरनगर के हकीम थे, हकीम रब्बानी, उनसे भी 2-3 साल पहले उनसे कांटेक्ट किया था, तो उनके किसी खादिम ने उठाया था। तो मैंने सीखने के लिए उनसे कहा, उन्होंने 18 साल मांगे थे कि अगर अल्लाह आपको हकीम अकबर। बनना है तो 18 साल लगेंगे। तो
मैंने कहा यार इतनी थोड़ी सी जिंदगी में 18 साल, फिर मैंने कहा मैं पढ़ाता हूँ, थोड़ा वक्त दे सकता हूँ। तो आखिर में 3 साल के लिए वो राजी हुए, 3 से 4 साल के लिए। अच्छा। वैसे तो 5 साल कह रहे थे, लेकिन कह रहे 3 साल में जो है कुछ ना कुछ सिखा देंगे। और इस वक्त में बहुत जरूरत भी है, इलाज इतने महंगे हैं। अगर हम डॉक्टर के पास, जब मुझे पिछली बार खांसी होती थी तो मतलब इन्होंने आगरे वालों ने बताया उस डॉक्टर को दिखा दो, बहुत खांसी थी। तो उसकी फीस ही थी कम से कम जो है 700 रुपये 800 रुपये। अब ओहो। इमामत करने वाला बंदा जिसको 6,000 7,000 मिल रहा है, वो 700 800 रुपये फीस कैसे देगा? तो वो फीस न दे के खांसी बर्दाश्त कर लेते थे। जैसे मुझे एहसास था इसका कि जो है मैं कोई ऐसा मिल जाए जिससे मैं ये सीख लूं। तो उस बहरहाल अल्लाह जो करता है अच्छा करता है। उस टाइम जो कोई चीज आपका जो कोर्स नहीं मिल पाया, तो मैं स्टॉक मार्केट में सीखने लगा। अल्हम्दुलिल्लाह जो है मैं आज स्टॉक मार्केट भी कर रहा हूँ, पढ़ा भी रहा हूँ। 25 30 बच्चे हाफिज हो गए, और माशाल्लाह आपका ये कोर्स जो मैंने देखा, बिला ताखिर में शामिल हो गया इसमें। और आपके लिए अब दुआएं दुआएं हैं, ये बहुत अच्छा किया आपने। और हम ये सोच रहे हैं अगर उस वक्त जाते तो अपनी जगह छोड़नी पड़ती और कहाँ जाके रहना पड़ता। अब तो जब आपने शुरू किया था, जब आप एसी में लेट के सुनते थे कोर्स, और अच्छा अभी अच्छा। आप पढ़ा रहे हैं तो अब माशाल्लाह। लिहाफ में लेट के पढ़ते हैं। और बहुत सुकून के साथ, इतनी ऐशो आराम के साथ पढ़ रहे हैं। कोई दिक्कत नहीं, कोई टेंशन नहीं। अल्लाह जो है आपको इसका बदला दे आखिरत में, और दुनिया आमीन। में भी आपके अल्लाहुम्मा बच्चों आमीन। को, आपको, आपके माँ बाप को, सबको सलामत रखे अल्लाह। अल्लाहुम्मा आमीन। और आप जो है आमीन। हमेशा आज से हमारी दुआओं में शामिल है, हमेशा हमेशा के लिए। अल्लाह ताला का आपको भी कबूल फरमाए, आपकी आमीन बरकत से अल्लाह। तमाम साथियों को, शुरका को कबूल फरमाए। और मौलाना मुस्लिम साहब ने थोड़ी सी जो है हमारे साथ क्या कह सकते हैं उसको, बेमुरवती सी की है कि तकरारी ग्रुप में शामिल नहीं किया। अगर तकरार से बहुत फायदा होता है, हमें तो खबर ही नहीं है तकरारी ग्रुप कहाँ है नहीं अभी तक। हज़रत, असल में कुछ ग्रुप जी बेतरतीबी पर कायम थे, इसलिए हज़रत वहाँ शामिल नहीं हो सके। तो लिंक जी। जहाँ जहाँ हज़रत ने पहुँचाया वहाँ हज़रत शामिल थे। तो आप तमाम शुरका से कल दरख्वास्त की थी, जिन जो लोग शुरका शरीक नहीं हैं करार ग्रुप में, वो मैसेज करें, उनको इंशाल्लाह शामिल कर दिया जाएगा। तो ग्रुप में ही मैसेज करना है, इसमें हिकमत वाले ये ग्रुप में? पर्सनल कर दें या हिकमत के ग्रुप में कर दें, कोई मसला नहीं है, करार ग्रुप में शामिल कर ठीक दिया है, जाएगा इंशाल्लाह। बहुत बेहतर। चलें, जज़ाकल्लाहु खैरा। हजरत बेहतर होगा कि उसका ग्रुप का लिंक भेज दिया जाए साथियों के पास। चलें, ये भी बेहतर है, इंशाल्लाह ग्रुप का लिंक भेज दिया जाएगा। जी जी। ये लिंक भिजवा दीजिए। चलें, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। और अगर कोई शरीक दर्स रह गए हों कारगुजारी पेश फरमाने से, या कोई राय देना हो, तो माइक अनम्यूट फरमा लें। हजरत ये बताइए कि ये अपना जो कोर्स है, क्या इसकी मतलब मुद्दत अभी इसमें मतलब हम लोग कहाँ तक पहुंचे हैं, और जो है इसका अख्ताम। हिसाबी एतबार से देखेंगे तो तकरीबन दरमियान में पहुंच चुके हैं, लेकिन अगर खुलासतन देखेंगे या इफादियत के एतबार से देखेंगे तो जो दिलचस्प मौज़ूआत हैं और जो रगबत ज़्यादा पैदा करने वाले मौज़ूआत हैं, वो अब शुरू हुए हैं, यूँ कह सकते हैं। और जी जी ज़्यादा मुफस्सल नहीं है, बल्कि मुख्तसर ही असबाक हैं। इन्हीं को समझना है, और इंशाअल्लाह इन्हीं को सुनने और समझने में दिलचस्पी भी पैदा होती रहेगी आगे के असबाक के लिए। जी ठीक है। जी जी। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु हजरत अलैकुम जहन वरहमतुल्लाहि में एक वबरकातुहू। बात ये आ रही है जी कि बाज़ हज़रात के कुछ असबाब छूट भी गए हैं, और बाज़ हज़रात अभी समझने से भी कासिर हैं कुछ गुज़िश्ता असबाब को। उसमें बंदा भी शामिल है। जी। तो मैं सोच रहा था कि असर नौ शुरू से मुताला करके सवालात को जमा कर लें, और उसके जवाबात जो है, जो मालूम है वो लिख लें, जो नहीं मालूम है वो आपसे मालूम करके उनको तरतीब दे लें। जी, तो बहुत फिर बेहतर वो, सोचा आपने, बहुत बेहतर। तो सभी के इल्म भी आ जाएगा। और अब इसके लिए ये राय है कि हर शख्स अपना सवाल लिखे, या एक दो चार लोग अगर तरतीब दे दें। कोई मसला नहीं, ग्रुप में मशवरा कर लें।
जो साथी तैयार हो काम के लिए। हमारा मुस्लिम साहब से इस मसले पे हम गुफ्तगू कर लेंगे इंशाल्लाह। जी ठीक जी, जजाकल्ला जजाकल्ला। ठीक है हजरत। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व